बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी अजायबात के मोहतरम नाज़रीन, खुश आमदीद कहते हैं एक बार फिर आपको इस अजायबात से भरी दुनिया में, जहाँ पे हम हमेशा हर वीडियो में आपके लिए रूहानियत की खुशबुओं से भरा हुआ एक फूल गुलदस्ता रूहानियत में से इंतखाब करके आपके लिए लाते हैं। तो उम्मीद है कि आज का ये तोहफ़ा भी आपको पसंद आएगा। तो जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ, बंधे रहिए इस चैनल के साथ और इन वीडियो से इस्तेफ़ादा करते रहिए। मोहतरम नाज़रीन, आज जो चीज़ हम सीखने जा रहे हैं, हल्फ़न कहता हूँ कि आज तक मैंने किसी को नहीं सिखाया है। ये मेरे सीने का राज है जो इस तवील अरसे में मेरे सीने में ही दफन था, लेकिन आज बंदगान खुदा की बेहतरी के लिए ये चीज़ मैं आम कर रहा हूँ। एक ऐसा तरीक़ेकार है कि जब आप इसको समझ के करेंगे, उसको हल करेंगे। हल करना बहुत आसान है, क्योंकि जब भी लफ्ज़ हल करना आता है तो लोग ज़रा परेशान हो जाते हैं कि पता नहीं हम इसे हल कर पाएंगे या नहीं। लेकिन जैसे आपने मेरे अगर साबिक़ा वीडियोज़ देखे होंगे तो उनमें आपको पता चल गया होगा कि मेरे सिखाने का अंदाज़ बहुत सादा और आसान है, जिससे एक कम पढ़ा लिखा शख्स भी आसानी के साथ वो चीज़ समझ सकता है और उसको कर सकता है। तो वीडियो पे जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पे नए आए हैं या आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ और देखते हैं कि इसमें आज आपके लिए कौन सा तोहफ़ा छुपा हुआ है। नाज़रीन किराम, यकीन कीजिए कि ये एक छुपा हुआ ख़जाना है जो मैं आज आपके लिए आश्कार कर रहा हूँ। तो इस तोहफ़े की कदर कीजिए और हमें अपनी दुआओं में याद कीजिए। तो चलते हैं इस अमल की तरफ। ये अमल जिसके पीछे लोग सालों साल फिरते हैं, लेकिन फिर भी उनको नसीब नहीं होता। आज आपको इस चैनल के तवस्सुत से ये तरीक़ा मिल रहा है। ये तरीक़ा इसमें आज़म निकालने का है, क्योंकि हर इसमें बारी ताला हर शख्स के लिए नहीं होता है। वो रूहानियत के किस दर्जे पे है, ये बहुत अहम है। इसीलिए हमारे अहबाब जब किसी वजीफ़े के लिए बैठ जाते हैं, बग़ैर ये देखे कि आया मैं इसकी काबिलियत, अहलियत या सलाहियत रखता हूँ, मैं इसका वज़न उठा सकता हूँ या नहीं, बस ब्लाइंडली वो बैठ जाते हैं और वजीफ़ा करने लगते हैं। और क्या होता है कि फिर वो रजत का शिकार हो जाते हैं या उनके ऊपर भारीपन पड़ जाता है, क्योंकि ना उनको इजाज़त होती है, ना उनको परहेज़ात का पता होता है, ना उनको शराइत का पता होता है। बस किताबों से, जंतरों से ढूँढ ढाँड के लेके बैठ जाते हैं और बजाय उनके मसाइल हल होने के और ज़्यादा गंभीर हो जाते हैं। तो मुख्तसरन इतना ही अर्ज़ करना था। अब चलते हैं इस अमल की तरफ। तो जो भी आपका नाम है, पहले उस नाम को ऊपर लिखिए, कागज़ पे अपना पूरा नाम लिखिए, पूरा नाम। वालिदा के नाम की ज़रूरत नहीं है। तो अपना नाम यहाँ पे लिख के उसके एदाद अबजद क़मरी से निकाल लें। अब जो रूहानियत का थोड़ा सा भी शगफ़ रखते हैं, वो उनको पता है कि अबजद क़मरी क्या है, यानी एदाद की कीमतें, कि जैसे अलिफ़ का 1 है, बे का 2 है, जीम का 3 है, इसी तरह हम आखिर में जाते हैं तो गैन का 1000 है। तो अपना नाम अबजद क़मरी से उसके अदाद निकालने हैं और देखने के टोटल आपके पास क्या अदद आता है। जैसे मिसाल के तौर पर मैं अपने नाम की मिसाल लेता हूँ, अब्बास। तो अब्बास के अदाद बनते हैं अबजद क़मरी से 133। जब ये आपने निकाल लिया तो उसका दूसरा स्टेप क्या है कि उन अदाद को आप 28 पर तक़सीम करें। यानी जो अदाद मेरे नाम के निकले हैं उनको मैं 28 पे तक़सीम करूँगा, और जो बाकी रह जाता है तक़सीम करने के बाद जो बाकी हमारे पास रह जाता है, जैसे 133 को आप तक़सीम करें 28 पे तो हमारे पास 21 रह जाता है। फिर उसी अबजद क़मरी में आप देखिए कि 21वां हर्फ कौन सा है। हाँ, उससे पहले अपने नाम का पहला हर्फ जो है वो अलग से यहाँ पे कागज़ पे लिख दें। जैसे मेरे नाम का पहला हर्फ आइन है और उसके सामने उसका अदद लिख दें। मसलन आइन है
اس کی قیمت کیا ہے 70 ابجد قمری سے، تو میں نے لکھ دیا 70۔ اب اس کے بعد جو میرے نام کے اعداد ہیں 133، ان اعداد کو 28 پہ تقسیم کرنے کے بعد جب ہمارے پاس 21واں عدد آیا تو ہم نے اسی ابجد قمری میں دیکھا کہ 21واں عدد کون سا ہے، تو ہمیں پتہ چلا کہ وہ شین ہے، تو ہم نے یہاں دوسرے درجے پہ لکھ دیا شین اور اس کا عدد سامنے لکھ دیا، چونکہ ابجد قمری میں شین کے اعداد جو ہیں وہ 300 ہے۔ اب پھر اس 300 کو، اس عدد کو ہم تقسیم کریں گے 28 کے اوپر۔ جب 28 پہ ہم تقسیم کریں گے تو ہمارے پاس جو باقی بچے گا وہ بچے گا 20۔ دوبارہ ہم رجوع کریں گے ابجد قمری کی طرف اور دیکھیں گے کہ اس میں یہ 20واں عدد کون سا ہے۔ جیسے 21واں عدد شین تھا تو اب 20واں عدد ہمارے پاس کیا آیا رے، تو رے کے سامنے اس کا عدد لکھ دیا ہم نے 200۔ تو ہمارے پاس 3 حروف آ گئے، جو نام کا پہلا حرف تھا، اس کے بعد تقسیم کرنے کے بعد دوسرا حرف آیا، پھر تیسری مرتبہ تقسیم کرنے کے بعد ہمارے پاس تیسرا حرف آیا۔ اب ہم نے کیا کیا کہ ان تینوں کو ایڈ کر دی، یعنی جو 3 حروف تھے ہمارے پاس کیا کیا نکلے، عین جس کا عدد 70، شین جس کا عدد 300 اور رے جس کا عدد 200۔ اب ان تینوں اعداد کو ہم نے پلس کیا، جمع کیا، تو ہمارے پاس ٹوٹل اعداد آئے 570۔ یہ ٹوٹل اعداد آئے ہمارے پاس 570۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ جو 570 عدد نکلا ہے ہمارے پاس، ہم نے اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے دیکھنا ہے کہ کس نام کا یہ عدد ہے 570۔ اگر ایک ہی نام نکلتا ہے کہ اس نام کا عدد بھی 570 ہے تو پھر ایک ہی اسم پڑھنا پڑے گا آپ کو، لیکن عموماً ایک نام نہیں نکلتا ہے، تو پھر ہم کیا کریں گے کہ 2 یا 3 ایسے نام ڈھونڈیں گے کہ جن کا ٹوٹل، جن کا مجموعہ جو ہے وہ 570 نکلے۔ جیسے اس مثال میں آپ کے سامنے ہے کہ ہم نے 3 اسماء ڈھونڈ لیے، تلاش کرنے کے بعد ہمارے پاس 3 اسماء باری تعالیٰ آ گئے، اور وہ کون کون سے ہیں؟ رحمان، رحیم، وہاب، 3 نام۔ اب ان کے اعداد کتنے ہیں؟ رحمان کے 298 ہیں، رحیم کے 258 ہیں، اور وہاب کے 14 ہیں۔ جب ہم 298 پلس 258 اور پلس 14 کو ایڈ کریں گے تو ہمارے پاس وہی سیم فگر نکلے گا 570 کا۔ تو اب جس شخص کا بھی یہ نام ہے، سپوز میرا نام ہے عباس، یہ اسما میرے لیے اسم اعظم کا کام دیں گے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ ان تینوں اسما کو حرف ندا کے ساتھ یا رحمانو، یا رحیمو، یا وہاب، یا رحمانو، یا رحیمو، یا وہاب، یا رحمانو، یا رحیمو، یا وہاب، ان 3 اسما کو ہم نے روزانہ ایک وقت مقرر کر کے، چاہے وہ نماز فجر کے بعد ہو یا نماز مغرب و عشاء کے بعد ہو، یا صبح ہو یا رات کو ہو، ان کو اپنے نام کے اعداد کے مطابق ورد کرنا ہے۔ اور وظیفہ شروع کرنے سے پہلے ظاہر ہے کہ آپ نے درود شریف تو لازمی پڑھنا ہے۔ یہ عمل کر کے دیکھیے، آپ سارے عملوں سے بے نیاز ہو جائیں گے، کیونکہ اسماء اللہ ہے، اسماء اللہ کا وظیفہ ہے، اور خود ہی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ کو اس کے پیارے پیارے ناموں کے ساتھ پکارو۔ پھر جب ان پیارے پیارے ناموں کے ساتھ پکارا جائے اس ذات باری تعالیٰ کو، تو پھر ہمارے مسائل کیسے نہیں حل ہوں گے۔ پھر وہی بات دہراؤں گا کہ ایمان اور عقیدے کی شرط ہے۔ ہاں، ایک چیز اور میں بیچ میں بھول گیا، اس کو نوٹ کیجیے گا۔ اگر تقسیم کرنے کے بعد جو 2 دفعہ ہم تقسیم کا پروسیس کرتے ہیں نا، اگر وہ اس کے بعد ایک ایسا عدد آپ کے پاس آ جائے جو 28 سے کم ہو، مثلاً 20 ہے، 12 ہے، 14 ہے، کوئی بھی ایسا
عدد آپ کے پاس آتا ہے جو 28 سے کم ہو، تو پھر تو وہ تو 28 پہ تقسیم نہیں ہو پائے گا. تو وہاں پہ کیا کرنا ہے آپ نے، اس عدد کو جو 28 سے کم ہے 28 میں سے منفی کرنا ہے. آپ منفی کر کے پھر اس عدد کو دیکھنا ہے کہ وہ اس عدد کے سٹیج پہ، مقام پہ یا درجے پہ کون سا حرف ہے، پھر وہ آپ نے حرف لینا ہے. ٹھیک ہے؟ تو میرے خیال میں اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو مکمل ہو گئی، اور کہنے کے لیے کچھ باقی نہیں ہے سوائے اس کے کہ چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل کے آئیکن کو پریس کیجیے، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے. تو پھر وہی اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.